अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। शहद खाने के फ़ायदे क्या क्या हैं, आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम आपके सामने उसकी मुकम्मल तफसील पेश करेंगे और हैरान रह जाएंगे कि शहद अगर हम डेली इस्तेमाल करें तो कितनी सारी बीमारियों से और कितने सारे ऐसे प्रॉब्लम्स हैं जिनके लिए हम हज़ारों रुपए खर्च कर देते हैं और वो फ़ायदे हम शहद के ज़रिए हासिल कर सकते हैं। तकरीबन 9 फ़ायदे हैं आज हम इस वीडियो में आपके सामने पेश करेंगे। नंबर 1, जो शख्स रोज़ाना शहद का इस्तेमाल करता है तो उसके जिस्म की जो चमड़ियाँ होती हैं यानी जिल्द जिसे आप कहते हैं वो बिल्कुल साफ़ और शफ़ाफ़ होती हैं, यानी जिस्म के किसी भी हिस्से पर दाग, धब्बे, फोड़ी, फुंसी ये सारी चीज़ें आपको नज़र नहीं आएंगी। शहद एक ज़बरदस्त एंटीऑक्सीडेंट है, यानी उसे खाना मामूल बना लेना, इससे बहुत सारे जहरीले मवाद जिस्म से ख़त्म हो जाते हैं और जरासीम को ये रोकने में बहुत काम करता है। तो ये पहला फ़ायदा है कि जिस्म की जो जिल्दें हैं वो बिल्कुल साफ़ सुथरी शफ़ाफ़ रहेंगे। नंबर 2, बहुत सारे लोग मोटापे की वजह से परेशान रहते हैं और वज़न कम करना चाहते हैं, तो कहा जाता है कि शहद ये जिस्मानी वज़न के अंदर कमी पैदा करता है। बढ़ते वज़न से परेशान लोगों के लिए माहिरीन का मानना है कि चीनी से यानी शक्कर से बने हुए मीठे पकवान को वो अपनी खुराक से निकाल दें और उसकी जगह पर अगर कोई मीठी चीज़ इस्तेमाल करना चाहते हैं तो शहद का इस्तेमाल करके उसे मीठा बनाएं और उसका इस्तेमाल करें। इससे फ़ायदा ये होगा कि अगर जिस्म के अंदर वज़न ज़्यादा हो गया है ज़रूरत से ज़्यादा और उससे आप परेशान हैं तो इंशाअल्लाह शहद के खाने को अगर मामूल बना लेते हैं तो जो वज़न बढ़ गया है और परेशानी का सबब बना हुआ है उसमें इंशाअल्लाह धीरे धीरे कमी नज़र आएगी। नंबर 3, कोलेस्ट्रॉल लेवल में रहता है। मसला ये है ना कि शहद में कोलेस्ट्रॉल होता ही नहीं है बल्कि उसके अंदर ऐसे अज्जा और विटामिन्स होते हैं जो सेहत के लिए नुकसानदेह कोलेस्ट्रॉल को ये ख़त्म कर देता है। अब अगर कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाए उसका लेवल या कम हो जाए उसका लेवल तो भी नुकसानदेह कर देता है, लेकिन अगर शहद का हम इस्तेमाल करते हैं तो कोलेस्ट्रॉल वो बिल्कुल लेवल में रहता है और न उसे बढ़ने देता न घटने देता है। नंबर 4, तबीबों का ये मानना है कि जो शख्स शहद का इस्तेमाल करता है तो ये बात बिल्कुल साबित है तबीबी रिपोर्ट में कि शहद शरियानों को सिकुड़ने से महफूज रखता है। शरियान यानी खून की बहने वाली जो रगें होती हैं, जो नसें होती हैं, उनको शहद सिकुड़ने नहीं देता है। अगर खून बहने वाली नसों में सिकुड़न पैदा हो जाए तो फिर होता क्या है कि उससे हरकत क़ल्ब यानी अटैक की बीमारी हो सकती है। इसी तरह याददाश्त ख़राब हो जाएगा, इसी तरह सर का दर्द मुसलसल पकड़ लेगा अगर खून बहने वाली रगों में सिकुड़न पैदा हो जाए। तो अगर कोई शख्स डेली शहद का इस्तेमाल करता है, तरीक़ा भी इसका बताया गया है कि 1 गिलास पानी ले ले और उसमें 2 से 3 चम्मच शहद आप डालकर उसे मिलाकर आप डेली उस 1 गिलास पानी के साथ 1 चम्मच शहद मिलाकर पी लिया करें तो इंशाअल्लाह जो है सेहतमंद दिल रहेगा आपका और जो शरियानें हैं वो बिल्कुल खुली रहेंगी, उनके अंदर सिकुड़न पैदा नहीं होगा। नंबर 5, बहुत सारे लोगों को याददाश्त की शिकायत रहती है कि वो बातों को भूल जाते हैं या बातें याद नहीं रख पाते हैं, कोई चीज़ याद करते हैं भूल जाते हैं। तो इसके हवाले से कहा जाता है कि शहद में मौजूद कैल्शियम जो होता है वो दिमाग में आसानी के साथ और जल्दी जज्ब हो जाता है, यानी वहाँ जाकर वो पहुँच जाता है। अब इसका फ़ायदा क्या होता है? इसका फ़ायदा ये होता है कि दिमाग आपका मजबूत हो जाता है,
دماغ آپ کا قوی ہو جاتا ہے۔ تو اگر بھولنے کی بیماری پیدا ہو گئی ہے تو بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی، یا اگر کوئی بندہ کند ذہن ہے، جس کا ذہن کمزور ہے، یاد نہیں رکھ پاتا ہے چیزوں کو، تو اس سے بھی دماغ میں مضبوطی پیدا ہوگی اور چیزیں یاد رکھنے میں، یاد کرنے میں آسانی ہوگی۔ نمبر 6، بہت سارے لوگ نیند کے لیے پریشان رہتے ہیں۔ شکایت یہ رہتی ہے کہ نیند نہیں آتی ہے، کبھی اس کے لیے انہیں ٹیبلٹ کھانا پڑتا ہے یا الگ الگ دوائیوں کا استعمال کرتے ہیں۔ تو کہا جاتا ہے کہ نیند، اگر اچھی آپ کو نیند لینا ہے تو ڈیلی آپ شہد کا استعمال کریں تو انشاءاللہ العزیز آپ کو نیند اچھی آئے گی۔ بہت زیادہ نہیں، آپ کو چائے کے 1 چمچ کے برابر ڈیلی شہد کا استعمال کرنا ہے۔ نمبر 7، خالی پیٹ 1 چمچ شہد کھانا، خالی پیٹ 1 چمچ شہد کھانا بہت ساری ایسی بیماریوں کے لیے تحفظ دے گا جو معدے کے اندر ہمارے پیدا ہو جاتی ہیں اور کھانا ہضم نہیں کر پاتے ہیں، یعنی معدے کو یہ شہد مضبوط کر دے گا اور کھانا ہضم کرنے میں بہت زیادہ یہ فائدہ دے گا۔ نمبر 8، بہت سارے لوگوں کو گلے کی تکلیف ہو جاتی ہے، تو شہد جہاں نہ ختم ہونے والی کھانسی کی روک تھام کے لیے فائدہ مند ہے، وہیں گلے میں اگر تکلیف ہے تو اس کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ اس کا طریقہ یہ بتایا گیا ہے کہ آدھا کپ پانی لے لیں اور 1 چائے کے چمچ کے برابر چھلی ہوئی ادرک لے لیں اور 1 لیمبو یا 2 لیمبو کا جو ہے رس نچوڑ کر اس میں ملا لیں، تینوں چیزوں کو مکس، اور اس کے بعد 1 چمچ شہد ڈال دیجئے۔ اس کے بعد مکس کر کے جس طرح آپ نمک اور گرم پانی سے غرارہ کرتے ہیں منہ کے اندر ڈال کر، اسی طرح اس سے غرارہ کریں تو اگر گلے میں کسی بھی قسم کی تکلیف ہے تو وہ انشاءاللہ العزیز اس کے ذریعے سے دور ہو جائے گی۔ نمبر 9، سر کے اندر کچھ لوگوں کی خشکی پیدا ہو جاتی ہے، تو سر کی خشکی کو دور کرنے کے لیے شہد بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ ہلکا سا گنگنا پانی آپ 1 گلاس کہہ رہا ہوں کہ 2 چمچ یا 3 چمچ لے لیجئے اور اس میں آپ آدھا چمچ شہد ملا کر اس کو مکس کر لیں اور اس کے بعد جس طرح ہم تیل اپنے سر پر لگاتے ہیں اسی طرح اپنے سر پر لگا کر 2-3 منٹ مالش کریں، تو اس طرح مسلسل آپ کریں، انشاءاللہ کچھ دنوں میں سر کی خشکی دور ہو جائے گی۔ تو یہ 9 فائدے تو وہ ہیں جو طبیبوں نے بیان کیے ہیں۔ اس کے علاوہ میں قرآن مقدس کی آیت بھی آپ کو سنا دوں۔ سورہ نحل میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فیہ شفاء للناس، شہد کے حوالے سے پوری تفصیل بیان کی گئی، اس کے آخر میں فرمایا گیا فیہ شفاء للناس، کہ اس کے اندر لوگوں کے لیے شفا ہے۔ اب قرآن مقدس میں شہد کی فضیلت اس طرح بیان کی گئی، خود نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کو پسند فرماتے تھے اور اکثر و بیشتر بلکہ معمول کے حساب سے حضور صبح خالی پیٹ شہد کا استعمال کرتے اور وہ غذا کا کام کرتا، پھر کچھ دیر کے بعد جب حضور کو بھوک لگتی تو پھر آپ کھانا تناول فرماتے تھے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ پسند ہے اور قرآن مقدس میں اس کی فضیلتیں بھی موجود ہیں اور طبیبوں نے ریسرچ کر کے اس کی حکمتیں بھی بیان کی ہیں، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ شہد ہماری زندگی کے لیے کتنا فائدہ مند ہے۔ لیکن ہمارے گھروں سے آج یہ رخصت ہو گیا ہے، ہم استعمال نہیں کرتے ہیں۔ پچھلے دور میں لوگ استعمال کرتے تھے اور وہ اپنے جسم کو ایک اچھا جسم، اپنی باڈی کو ایک اچھی باڈی بنا کر رکھتے تھے، لیکن آج ہم اس سے کوسوں دور ہو گئے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم استعمال کریں، شہد کو اپنے گھر میں لائیں اور اپنے آپ کو مینٹین کرنے کی کوشش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔